1400 साल पहले मक्के की उन गलियों में एक ऐसी दहशत थी जिसका इलाज किसी तलवार के पास नहीं था। चाहे 1400 साल पहले का मक्का हो या आज का शहर, तौबा का आंसू आज भी तकदीर बदल देता है। आपकी डिप्रेशन, आपकी नाकामी और आपके टूटे हुए ख्वाबों का इलाज आज भी इसी एक रात में मौजूद है। क्या आप इस रात की हिब्बत का सामना कर सकते हैं जब कायनात का पूरा निज़ाम एक लम्हे के लिए थम गया था? फिर एक रात ऐसी आई जिसने वक्त के पहिए को हमेशा के लिए जाम कर दिया और आसमान जमीन की तरफ झुक गया। शब कदर 1000 महीनों से बेहतर है, यानी 84 साल की इबादत का अजर सिर्फ एक रात में मिल सकता है। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि तारीख़ इंसानी में एक ऐसी रात भी आई थी जिसका एक लम्हा पूरे 84 साल से बेहतर था? ये वो लम्हा था जब फरिश्तों की फौजें ज़मीन पर उतरी और बातिल की हर साजिश एक पल में राख हो गई। एक ऐसी खौफनाक हद तक पुरसुकून रात जिसमें ज़मीन पर मौजूद हर जानदार की पूरी तकदीर अगले एक साल के लिए लिख दी जाती। ये महज कोई किस्सा नहीं है, ये कायनात के मालिक का वो हतमी ऐलान है जिसने वक्त और ज़मान की तारीफ बदल दी। मक्के की इन गलियों से लेकर आज के इस जदीद दौर तक इंसान आज भी इसी सुकून की तलाश में है। ये कोई आम रात नहीं थी, ये वो वक्त था जब आसमान के दरवाजे एक धमाके के साथ खोल दिए गए थे। एक ऐसी रात जिसमें ज़मीन पर इतने फरिश्ते उतरे कि कायनात की वसतें भी तंग पड़ने लगी थी। एक ऐसी परासरार रात जिसमें ज़मीन पर इतने फरिश्ते उतरते हैं कि कायनात की ये वसी ज़मीन भी तंग पड़ जाती है। गारे हरा की वो तन्हाई जब वही का बूझ पहाड़ों को कपकपा देने वाला था, तारीख का सबसे बड़ा एक्शन था। 83 साल की मेहनत एक तरफ और खुलूसे दिल से मांगी गई ये एक रात आपकी अब्दी जीत है। इस रात सलामती का वो हिसार कायम होता है जिसे कायनात की कोई भी शरंगेज ताकत तोड़ नहीं सकती। अल्लाह ने कुरान में खुद ऐलान फरमाया, बेशक हमने इस कलाम हक को शब कदर की मुकद्दस रात में नाजिल किया। हिदायत का वो इंफजार था जिसने जहालत के अंधेरों को चीर कर रख दिया और एक नई दुनिया बसाई। ये वो घड़ी थी जब जमीन के फैसले बदलने के लिए आसमानी फौजें कतार दर कतार जमीन की तरफ रवाना हुई। कुरान का सवाल तुम क्या जानो दरअसल इस ईटमी ताकत जैसा है जो इंसानी अकल के हर पैमाने को तोड़ देता है। जब खुदा कलाम करता है तो कायनात का जरा जरा उसकी हिब्बत से लर्ज उठता है। यही शब कदर का जलाल है। अगर आज की रात आप जाग गए तो यकीन जानिए कि आपकी जिंदगी का सूरज कभी गुरूब नहीं होगा। फिर फजर के तुलू होने तक एक ऐसी सलामती छा गई जिसने शैतान की हर ताकत को हमेशा के लिए कुचल दिया। कुरान का ऐलान है कि इस रात फरिश्ते और रूहुल कुदस अपने रब के हुक्म से जमीन के चुप्पे चुप्पे पर फैल जाते हैं। ये कायनात की डिवाइन प्लानिंग नाइट है जहां अगले एक साल के लिए आपके रिस्क और जिंदगी के फैसले होते हैं। सोचिए, अगर आज की रात आपकी तकदीर बदलनी है तो क्या आप गफलत की नींद सोकर ये मौका गुनवा देंगे? ये वो वक्त है जब दुआ की एक पुकार अर्शे इलाही तक पहुंचने के लिए किसी रुकावट की मोहताज नहीं रहती। आइए इस रात की तलाश करें, क्योंकि अल्लाह की रहमत के दरवाजे आज फजर के तुलू होने तक खुले हुए हैं। तब आसमान का दरवाज़ा खुल गया और फरिश्ते और रूह अपने रब के हुक्म के साथ ज़मीन पर उतरने लगे। सोचिए, वो कैसा रूहानी हुजूम होगा जब लाखों फरिश्ते ज़मीन की उन तंग गलियों में हर तरफ फैल गए होंगे। आज की रात आपकी तकदीर बदल सकती है। क्या आप गफलत की नींद सोकर ये सबसे बड़ा मौका गुनवा देंगे? ये वो घड़ी है जब ज़मीन और आसमान के फैसले एक हो जाते हैं और बंदे की हर जायज़ दुआ कबूल होती है। फिर फजर के तुलू होने तक एक ऐसी सलामती छा गई जिसने शैतान की हर ताकत को कुचल कर रख दिया। ये वो रात है जब अल्लाह की रहमत का समंदर जोश में आता है और हर गुनाहगार के लिए माफ़ी का दरवाज़ा खुलता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ख़ास तौर पर ये दुआ पढ़ते थे, ऐ अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, मुझे माफ़ कर दे। लैलतुल क़द्र का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपके माजी के बोझ को ख़त्म कर देती है। सूरतुल क़द्र हमें 3 अजीम हकीकतें बताती है: कुरान की अजमत, इबादत की कीमती रात और अल्लाह की बेपनाह रहमत। चाहे 1400 साल पहले का मक्का हो या आज का जदीद शहर, सुकून का दरवाज़ा एक ही है। ये रात सरासर सलामती की रात है जहां फरिश्ते मोमिनों को सलाम करते हैं और ज़मीन पर अमन उतरता है। अगर आपको बताया जाए कि आज की रात आपकी तकदीर बदल सकती है तो क्या आप अपने रब को पुकारेंगे? सूरज के तुलू होने तक ये बरकत बाकी रहती है। उसके बाद एक नए दिन का आगाज़ होता है जहां रहमत है, क्योंकि शब कदर वो अजीम रात है जब ज़मीन पर बंदे दुआ करते हैं और आसमान से रहमत नाजिल होती है। आसमान से उतरता हुआ फरिश्तों का वो अजीम लश्कर जिसकी हिब्बत से पहाड़ और समंदर भी कांप उठते होंगे। आपकी एक पुकार और आसमान से उतरती ये बेपनाह रहमत आपके मुकद्दर को हमेशा के लिए बदल सकती है।
یہ وہ نور ہے جو اندھیروں کو چیر دیتا ہے اور مومن کے دل کو اللہ کی معرفت سے بھر دیتا ہے۔ جب دنیا سو رہی ہوتی ہے تب تقدیر کے فیصلے ان فیصلوں کی صورت میں زمین پر نافذ کیے جاتے ہیں۔ کائنات کا ذرا ذرا اس رات کی عظمت کی گواہی دیتا ہے۔ کیا آپ اب بھی اس سے بے خبر رہیں گے؟ ایک سجدہ جو 1000 مہینوں کے سجدوں پر بھاری ہے آج آپ کی نجات کا سب سے بڑا ذریعہ بن سکتا ہے۔ اللہ کی رحمت آج رات ہر اس جگہ پہنچتی ہے جہاں کوئی اسے سچے دل سے پکارنے والا موجود ہوتا ہے۔ آج کی رات توبہ کا دروازہ اتنی زور سے کھلتا ہے کہ شیطان کی ہر چال خاک میں مل جاتی ہے۔ یہ رات فجر کے طلوع ہونے تک سراسر سلامتی ہے جہاں کائنات کا مالک اپنے بندوں کو معاف فرماتا ہے۔ کیا آپ اس لمحے کی ہیبت کا تصور کر سکتے ہیں جب کائنات کی سب سے بڑی طاقت زمین سے ٹکرائی تھی؟ یہ وہ رات ہے جب وقت تھم جاتا ہے اور 84 سال کی زندگی محض چند گھنٹوں میں سمٹ آتی ہے۔ جب روح القدس فرشتوں کے لشکر کے ساتھ اترتے ہیں تو کائنات کا ذرا ذرا ان کے جلال سے لرز اٹھتا ہے۔ فرشتوں کا وہ بے پناہ ہجوم جو زمین کے ہر اور ہر دل پر اللہ کی رحمت لے کر اترتا ہے۔ دنیا کی تمام افراتفری ایک طرف، لیکن اس رات کی عبادت آپ کو وہ سکون دے گی جو کہیں نہیں ملتا۔ جیسے زنگ آلود لوہا صاف ہوتا ہے ویسے ہی یہ رات آپ کی روح سے گناہوں کا زنگ ہمیشہ مٹا دیتی ہے۔ جب خدا کی رحمت جوش میں آتی ہے تو زمین کے مادی قوانین ختم ہو جاتے ہیں اور صرف معجزات بچتے ہیں۔ لیلۃ القدر صرف ایک یادگار نہیں، یہ وہ رات ہے جب آپ اپنی تقدیر کا قمم خود پکڑ سکتے ہیں۔ مکہ کے ان پتھروں نے وہ رات دیکھی تھی جب وقت کی رفتار اچانک تھم گئی اور کائنات منتظر تھی۔ آج کی رات آپ کی ناکامیوں کو کامیابیوں میں بدلنے والی وہ ڈیوائن ری رائٹنگ ہے جو سب بدل دے گی۔ اگر آپ پریشان ہیں تو یاد رکھیے کہ اس رات آپ کی پکار براہ راست عرش سے ٹکراتی ہے۔ فرشتے صرف تسبیح نہیں کرتے، وہ اس رات آپ کے لیے زمین پر برکتوں کے فیصلے لے کر اترتے ہیں۔ 83 سال کی زندگی ایک طرف اور خلوص دل سے مانگی گئی یہ ایک رات آپ کی ابدی جیت ہے۔ سورج طلوع ہوتے ہی ایک نیا انسان جنم لیتا ہے جس کی تقدیر اب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ حدیث نبوی ہے جس نے ایمان اور اجر کی نیت سے قیام کیا اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے گئے۔ اسی رات اگلے 1 سال کے فیصلے کیے جاتے ہیں۔ آپ کا رزق، آپ کی زندگی اور آپ کی موت کا قلم چلتا ہے۔ رسول اللہ نے سے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو کیونکہ اس میں چھپی ہے تمہاری نجات۔ نبی کریم نے سکھایا، اے اللہ تو معافی پسند کرتا ہے پس مجھے معاف کر دے، یہی اس رات کا اصل تحفہ ہے۔ سورۃ القدر کا اعلان ہے، سلام ہی، یہ رات فجر کے طلوع ہونے تک شیطان کے ہر شر سے پاک ہے۔ جب سورج بغیر شعاؤں کے طلوع ہوتا ہے تو وہ گواہی دیتا ہے کہ ایک عظیم رات گزر چکی ہے۔ قرآن پکارتا ہے، اسی رات ہر حکمت والے کام کا فیصلہ آسمانوں سے زمین پر اتارا جاتا ہے۔ آپ کا رزق، آپ کی کامیابی اور آپ کی موت، اگلے 1 سال کا پورا ڈیٹا آج ری رائٹ ہو رہا ہے۔ حدیث نبوی کے مطابق یہ رات اتنی پرسکون ہوتی ہے کہ ہوا کے جھونکے بھی رک جاتے ہیں اور کائنات ساکت ہو جاتی ہے۔ دنیا کی تمام مادی دوڑ ایک طرف، لیکن اس ایک رات کا کنیکشن آپ کو براہ راست خالق کائنات سے جوڑ دیتا ہے۔ یہ سلامتی کی وہ ڈھال ہے جو فجر تک آپ کی روح کی حفاظت کرتی ہے اور شیطان کو بے بس کر دیتی ہے۔ 83 سال کی طویل جدوجہد ایک طرف اور خلوص دل سے مانگی گئی یہ ایک رات آپ کی پوری زندگی پر بھاری ہے۔ جب فرشتے آپ کی دعا پر آمین کہتے ہیں تو وہ دعا عرش الہی کے دروازے توڑ کر قبولیت تک پہنچ جاتی ہے۔ نبی کریم نے فرمایا، اس رات کی تلاش تمہاری زندگی کی سب سے بڑی تگودو ہونی چاہیے، اسے ضائع نہ کرو۔ یہ وہ واحد موقع ہے جب تاریخ اور مستقبل ایک ہو جاتے ہیں اور بندہ اپنے رب کے سامنے کھڑا ہوتا ہے۔ جب سورج بغیر شعاؤں کے طلوع ہوتا ہے تو وہ گواہی دیتا ہے کہ توبہ قبول ہوئی اور ایک نیا انسان پیدا ہوا۔ وقت تیزی سے نکلا جا رہا ہے، یہ وہ گھڑی ہے جب فرشتے واپس آسمانوں کی طرف کوچ کرنے والے ہیں۔ یہ وہ ڈیوائن کنیکشن ہے جو 1400 سال کی دوری کو ختم کر کے آپ کو رب سے جوڑ دیتا ہے۔ جس نے اس رات کو پا لیا اس نے گویا ابدی زندگی کی کامیابی کو اپنی مٹھی میں کر لیا۔ سورۃ القدر ہمیں جھنجھوڑتی ہے، کیا تم اب بھی اپنی تقدیر کو بدلنے کے لیے تیار نہیں ہو؟ کائنات کا ذرا ذرا اس رات کی ہیبت سے لرزتا ہے کیونکہ یہ اللہ کے سب سے بڑے فیصلوں کی رات ہے۔ سلام ہی، یہ رات فجر کے طلوع ہونے تک شیطان کی ہر چال کو خاک میں ملا دیتی ہے اور پھر وہ نشان ظاہر ہوتا ہے جس کا وعدہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا، ایک پرسکون صبح۔ لیلۃ القدر ختم ہو سکتی ہے لیکن اس کے اثرات آپ کی آنے والی نسلوں کی تقدیر میں زندہ رہیں گے۔
اگر آج آپ جاگ گئے تو مبارک ہو، آپ کی زندگی کا سورج اب کبھی غروب نہیں ہوگا۔ شب قدر کی یہ کہانی تو ایک آغاز تھا، لیکن تاریخ کے سینے میں ابھی کئی اور راز پوشیدہ ہیں۔